बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करने वाले हैं हज़रत खालिद बिन वलीद की इस्लाम लाने के बाद पहली जंग। हज़रत खालिद बिन वलीद इस्लाम लाने के बाद सबसे पहली कौन सी जंग में शरीक हुए थे, उस जंग का नाम क्या है, ये हम आपको बताते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हारिस बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सरकर्दगी में एक जमात को हाकिम बसरा के पास भेजा, तो उन्होंने हज़रत हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को वहाँ पे शहीद कर दिया। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का बदला लेने के लिए एक जमात 8 हिजरी को रवाना की। वो जमात, उस जमात में कौन कौन से सहाबा शामिल थे और उसकी टोटल तादाद क्या थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले जिस सहाबी का नाम लिया उनका नाम था ज़ैद बिन हारसा। 3 सहाबा की क़ियादत में उस जमात को भेजा। ज़ैद बिन हारसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर ज़ैद बिन हारसा वहाँ पर शहीद हो जाते हैं तो इसके बाद इस लश्कर की क़ियादत हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाएंगे, और अगर वो भी नहीं रहते तो उसके बाद इस लश्कर की क़ियादत हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा उस लश्कर की क़ियादत फरमाएंगे। उसके बाद अगर वो भी ना रहे तो उसके बाद लश्कर जिसको मुंतखब करेगा वही इस लश्कर का कायद होगा। ये जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात कर रहे थे तो एक यहूदी ने सुन लिया और उसने कहा कि ये तीनों सहाबा तो गए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई बात अगर कहकर भी करें तो वो भी यकीनी होती है। तो 700 मील दूर ये लश्कर रवाना हो गया। मौता के मुकाम पर इस लश्कर ने पड़ाव किया, तो वहाँ पे आप तमाम जो ये मंज़र था लश्कर की लड़ाई का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो तमाम दिखाया जा रहा था। और जब हज़रत ज़ैद बिन हारसा की क़ियादत में लश्कर का आमना सामना हुआ तो उस वक्त मुसलमानों के लश्कर की तादाद 3000 थी, और जो रूमी हैं जो मद्दे मुकाबिल थे उनकी तादाद बाज़ रवायात में लाख और बाज़ में 1.5 लाख बताई जाती है। तो 3000 के मुकाबले में 1 लाख का लश्कर जो था वो बहुत ज़्यादा था। हज़रत ज़ैद बिन हारसा अपनी बहादुरी के जौहर दिखाते हुए इस लश्कर में लड़ते रहे और बाकी सहाबा भी साथ साथ लड़ते रहे। जब हज़रत ज़ैद बिन हारसा लड़ते हुए शहादत के मुकाम को पहुँचे तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज़ैद बिन हारसा कताल करते हुए शहीद हो गए। उसके बाद जब झंडा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो झंडा उनको अनायत किया था वो सफ़ेद कलर का था, और जब वो झंडा हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हाथ में आया तो उन्होंने लड़ना शुरू किया, और वो बहुत ही ज़्यादा जमा मर्दी से लड़ते रहे। लश्कर में बिला दरेग और बड़ी बहुत ही जुर्रत के साथ लड़े। जब उनका घोड़ा आगे तादाद ज़्यादा होने की वजह से आगे नहीं जा पा रहा था तो वो पैदल चलकर उस लश्कर में घुस गए और जंग करते रहे, और बहुत ज़्यादा उन्होंने यानी कि जंग में बहुत ज़्यादा क़ुव्वत के जौहर दिखाए। और उसके बाद हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब के तलवार लगी और आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दायां हाथ कट गया। आपने परचम बाएं हाथ में पकड़ लिया और उसके बाद बाएं हाथ पर तलवार लगी तो आपने वो परचम गिरने लगा था और उसको बचाने के लिए नीचे को हुए तो पीछे से किसी काफिर ने कमर पर जो मार दिया, कमर पर वार कर दिया, तो हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब वहाँ पे शहीद हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जाफ़र बिन अबी तालिब शहीद हो गए, और अब परचम किसके हाथ में आया? अब परचम अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हाथ में आया। हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा भी बहुत जमा मर्दी से लड़ते रहे, क्योंकि मोमन की पहचान होती है कि वो जिहाद में सब कुछ भूल जाते हैं, चाहे वो अमीर हों चाहे गरीब हों, लेकिन उनकी नज़र में या गाज़ी बनकर पलटना होता है और या शहीद बनना होता है। जब हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा भी शहादत पा गए तो इसके बाद परचम नीचे गिरने को था तो हज़रत साबित बिन अकरम ने बहुत जल्दी के साथ परचम को पकड़ा और आवाज़ लगाई कि है कोई जो अब इस लश्कर की क़ियादत करे। तो लश्कर में से किसी की आवाज़ आई कि खालिद, हज़रत खालिद बिन वलीद को ये परचम दिया जाए।
تو حضرت خالد بن ولید بولے کہ نہیں، حضرت ثابت بن اکرم کے پاس ہی پرچم رہنے دیا جائے، وہی اس لشکر کی قیادت کریں، کیونکہ وہ غزوہ بدر میں شامل تھے، غزوہ بدر میں شریک تھے، تو اس لحاظ سے وہ میرے سے افضل ہیں، اور میں تو ابھی نیو مسلمان ہوا ہوں، تو میں یہ پرچم نہیں لوں گا۔ لیکن پھر سب کی طرف سے آواز آئی کہ نہیں، آپ ہی وہ ہیں جو اس لشکر کی بہت اچھے سے قیادت کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ پہلے بھی اسلام کے خلاف جنگیں لڑتے رہے تھے، بٹ یہ جنگ جو تھی یہ اسلام لانے کے بعد کی آپ کی پہلی جنگ تھی۔ تو اس کے بعد یعنی کہ حضرت خالد بن ولید نے پرچم کو تھام لیا، تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار خالد بن ولید کے ہاتھ میں ہے، یعنی کہ اور اس کے بعد فرمایا کہ یہ سیف اللہ، یعنی کہ اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار اب اس لشکر کی قیادت کر رہی ہے۔ تو اس دن کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لقب جو دیا گیا وہ تھا سیف اللہ، یعنی اللہ کی تلوار۔ تو حضرت خالد بن ولید اپنی جمع مردی کے جوہر دکھاتے ہوئے، کیونکہ آپ پہلے بھی جنگی چالوں اور مدبرانہ تدبیر سے مشہور تھے، جو اسلام کے خلاف جنگیں لڑی تھی اس میں آپ کی بہادری بے مثال تھی، تو آپ نے بڑی حکمت عملی کے ساتھ لشکر کی جو باری تھی اس کو چینج کر دیا، لشکر جو آگے تھا اس کو پیچھے کر دیا، اور اس کے بعد کچھ صحابہ کو حکم دیا کہ وہ گھوڑوں کو میدان میں دوڑاتے رہیں اور تاکہ گرد اڑتی رہے۔ تو گرد اڑنے کے باعث دوسرے لشکر نے سمجھا کہ پتہ نہیں ان کی مدد کے لیے کوئی دوسری جماعت آ گئی ہے، تو وہ کچھ ان کی ہمت کم پڑ گئی۔ تو حضرت خالد بن ولید نے بڑی حکمت عملی کے ساتھ اپنے مسلمان جو مجاہد تھے ان کو بڑی حکمت عملی کے ساتھ وہاں سے نکالا اور واپس لے گئے۔ اس جنگ میں فتح نہیں ہوئی تھی، لیکن حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اس جنگ میں سے اپنے صحابہ کو بڑی جمع مردی سے نکال کر لے گئے، تو اس کی حکمت عملی یہ تھی کہ کفار کا لشکر بہت زیادہ تھا، اور بہت ہی مسلمان جو تھے ان کے پاس بہت ہی اسباب بھی تھے، لیکن یہ بات نہیں ہے کہ مسلمان کبھی بھی اس بات سے نہیں گھبرائے کہ دوسرے لشکر میں تعداد زیادہ ہے یا ان کے پاس اسباب زیادہ ہے، بٹ یہاں پہ تعداد بہت ہی زیادہ تھی، 1.5 لاکھ یا لاکھ کا ایک لشکر ہونا، اور اس کے مد مقابل 3000 کا لشکر۔ تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑی حکمت عملی کے ساتھ اس لشکر کو واپس لے گئے، اور اس لشکر کی خبر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی تو آپ خود ان کے استقبال کے لیے تشریف لائے۔ تو اب یہاں پہ سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ انہوں نے رومیوں نے یعنی کہ آپ کا پیچھا کیوں نہ کیا، پکڑ کیوں نہ لیا؟ اس کا یہ کہا جاتا ہے کہ وہاں جنگلات میں جنگ ہو رہی تھی، تو وہاں پہ ایک بھاری لشکر کا گزرنا اور راستہ بنانا بہت مشکل تھا، جبکہ مسلمان تعداد میں کم تھے تو ان کا نکلنا یہاں سے آسان تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس لشکر کا استقبال کیا۔ اس کی ایک ہلکی سی تصویر ہم اس طرح بتاتے ہیں آپ کو کہ حضرت خالد بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب وہ جنگ لڑ رہے تھے تو ان کے ہاتھ میں 9 تلواریں ٹوٹیں اور صرف ایک تلوار باقی بچی، جو کہ یمنی تلوار تھی، اور وہ کافی مضبوط اور چوڑی تھی، یعنی کہ لشکر کے سردار نے خود لڑائی کرتے ہوئے جس کے ہاتھ میں 9 تلواریں ٹوٹ جائیں تو وہ لشکر کیسا جرار ہوگا۔ تو اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو حضرت خالد بن ولید کے اسلام لانے کے بعد جو پہلی جنگ انہوں نے کی وہ جنگ موتا تھی، موتا کے مقام پر واقع ہوئی، تو اس لیے اسے جنگ موتا کہا جاتا ہے۔ اسی جنگ کے دوران حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سیف اللہ کا لقب عطا فرمایا گیا۔ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو ضرور لائک اور شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔